बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 जनवरी 2022 बरोज़ जुमेरात 17 जमादी उसानी बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल लाए हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें, तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में कोरोना की बदलती हुई सूरत हाल से मुतल्लिक तमाम अहम अपडेट शामिल होंगी और दूसरी बहुत सी अपडेट्स भी होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। सऊदी के हमवतन कातिल की सज़ाए मौत पर अमल दरामद। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि सऊदी के हमवतन कातिल को निजरान में मौत की सज़ा दे दी गई। SPA के मुताबिक सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि सऊदी शहरी अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अली अल अमरी का सऊदी बिन यूसुफ बिन अली हमामी से किसी बात पर झगड़ा हुआ था और बात कत्ल तक पहुंच गई। उसने छुरियों से वार करके सऊद बिन यूसुफ को कत्ल कर दिया था। वज़ारत दाखिला के मुताबिक अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अली अल अमरी कत्ल के बाद फरार हो गया था। सिक्योरिटी हुकाम ने उसे तलाश करके गिरफ्तार कर लिया। तमाम शवाहिद अदालत में पेश किए गए। अदालत ने मौत की सज़ा सुनाई। सुप्रीम कोर्ट से रजू किया था, जहां से फैसले को बरकरार रखा गया। आखिर में अवान शाही से अदालती फैसले पर अमल दरामद का फरमान जारी होने के बाद इसको बुध में निजरान में नाफिज कर दिया गया। कोरोना से बचाव के लिए वज़ारत सेहत की 7 एहतियाती तदाबीर। सऊदी वज़ारत सेहत का कहना है कि कोरोना से बचाव के लिए 7 एहतियाती तदाबीर पर अमल करना ज़रूरी है। आजल न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत के ट्विटर पर जारी एहतियाती तदाबीर के हवाले से कहा गया कि कोरोना से बचाव के लिए मुकर्रर किए गए ज़वाबित पर अमल करने से इस मोहलक वायरस से महफूज रहा जा सकता है। एहतियाती तदाबीर के हवाले से वज़ारत सेहत का कहना था कि कोरोना से बचाव के लिए मुँह और नाक को ढांप कर रखा जाए। अवामी बंद मकामात पर जहाँ ताज़ा हवा का गुजर ना हो वहाँ मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें। रश वाले मकामात से गुरेज करें। अवामी मकामात पर सामने वाले फ़र्श से कम 1 से 1.5 मीटर का फासला रखें। हाथ मिलाने से और मुआनका करने से गुरेज करें। घर या दफ्तर से बाहर होने की सूरत में हाथों को सैनिटाइज करते रहें। घर आते ही सबसे पहले अपने हाथों को अच्छे से जरासीम कुछ साबुन के साथ धोएं। घर में ताज़ा हवा की आमदोरफ्त का इंतज़ाम करें ताकि घर में ताज़ा हवा आ सके। हवा की क्रॉसिंग से जरासीम और दीगर बैक्टीरिया निकल जाते हैं। रश वाली जगहों पर जाने से परहेज़ करें। कोरोना वैक्सीन लगवाने में देर मत करें। वाज़ेह रहे वज़ारत सेहत की जानिब से कोरोना से बचाव के लिए सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को मुफ्त कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है। इस सिलसिले में तमाम शहरों और रीजन्स में वैक्सीनेशन सेंटर्स कायम किए गए हैं, जहां जाने के लिए तवक्कलना या सेहती एप्लीकेशन पर वक्त हासिल करना ज़रूरी है। अपॉइंटमेंट के हवाले से वज़ारत सेहत का कहना था कि पेशगी वक्त लेने का बुनियादी मकसद वैक्सीन सेंटर में रश होने से लोगों को बचाना है। इसके अलावा वैक्सीन लगवाने वालों की भी सहूलत है। जद्दा में सोने के जेवरात का कारखाना सील, गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। जद्दा में बल्दिया की तफ्तीशी टीमों ने गैर कानूनी तौर पर कायम सोने के जेवरात बनाने वाले कारखाने को सील कर दिया। कारखाने में सोना पिघलाने और जेवरात पर नक्शो निगार बनाने के आलात भी नस्ब किए गए थे। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक बल्दिया के जिम्मेदार का कहना है कि जद्दा के इलाके अलकुंतरा में कारखाना गैर कानूनी तौर पर गैर मुल्की चला रहे थे। तफ्तीशी टीमों ने कारखाना सील करके वहाँ मौजूद सोना पिघलाने की जदीद भट्टी और जेवरात बनाने के लिए लेज़र टेक्नोलॉजी पर मुश्तमिल कंप्यूटराइज मशीनरी भी जब्त कर ली। कारखाना सील करने के बाद वहां से बरामद होने वाला सामान बल्दिया के यार्ड में जमा करा दिया गया, जबकि गैर कानूनी तौर पर काम करने वालों को मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि बल्दिया के कानून के मुताबिक किसी भी सनद के लिए कायम किए जाने वाले कारखाने का बाकायदा लाइसेंस जारी किया जाता है, जो वज़ारत तिजारत से भी मुंसलिक होता है। जद्दा में 3 एशियाई बाशिंदे गिरफ्तार, मंशियात बरामद कर ली गई। इदारा इंसदाद मंशियात का कहना है कि जद्दा में 3 पाकिस्तानियों को मंशियात रखने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। मुल्ज़मान के कब्ज़े से 500 ग्राम हीरोइन और 7 किलोग्राम नशा आवर मादा जो है वो अलशबू बरामद हुआ। हाजल न्यूज़ के मुताबिक महकमा इंसदाद मंशियात के तर्जुमान के हवाले से मज़ीद कहा कि इदारे की मखसूस टीमों ने मुल्ज़मान की निशानदही करके उन्हें हिरासत में लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान विजिट वीज़े पर सऊदी अरब में मुकीम थे। मुल्ज़मान से मज़ीद तफ्तीश की जा रही है। उसके बाद उन्हें प्रोसिक्यूशन के हवाले किया जाएगा, जहाँ से उनका केस मुकम्मल करने के बाद फौजदारी की अदालत में भेज दिया जाएगा। कार डीलर स्पेयर पार्ट्स जो है वक्त पर फ्राहम करने के पाबंद हैं। सऊदी वज़ारत तिजारत सऊदी अरब की वज़ारत तिजारत का कहना है कि ज़वाबित के मुताबिक कार डीलर इस बात के पाबंद हैं कि कस्टमर को सेल के बाद सर्विस और मतलूबा पार्ट की मुस्तकिल बुनियादों पर फराहमी को यकीनी बनाएं। अखबार 24 ने वज़ारत तिजारत के हवाले से मज़ीद बताया कि वज़ारत के ज़वाबित के तहत कार डीलर इस बात के पाबंद हैं कि वो बेचने वाली या सेल की जाने वाली गाड़ियों की सर्विस और उनके पार्ट्स की फराहमी को यकीनी बनाएं। ऐसे पार्ट्स जो डीलर के पास दस्तियाब ना हों उन्हें फराहम करने का दौरानिया 14 दिन रखा गया है। इस दौरान डीलर इस बात के पाबंद हैं कि वो कस्टमर को
جو پارٹس چاہیے وہ فراہم کریں۔ وزارت تجارت کی ٹیمیں اس کے بعد از فروخت سروس اور پارٹس کی مستقل بنیادی پر فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ڈیلرز کے شو رومز کا دورہ کرتی ہیں تاکہ کسٹمر کو کسی بھی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ امیون افراد کورونا میں مبتلا شخص سے ملاقات پر کیا کریں؟ سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ ایسے لوگ جو ویکسین یافتہ نہ ہوں اور کرونا وائرس میں مبتلا لوگوں یا وہ مزید لوگوں سے ملاقات کریں تو انہیں چاہیے کہ فوری طور پر اپنا میڈیکل معائنہ کرائیں اور ملنے والی ہدایات پر عمل کریں۔ سبق نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے جاری انفوگراف کے حوالے سے مزید کہا کہ ایسے لوگ جنہوں نے ویکسین کا کورس مکمل کیا ہوا ہے وہ کسی ایسے فرد یا افراد سے ملاقات کرتے ہیں جو کرونا وائرس میں مبتلا ہوں تو اس صورت میں انہیں چاہیے کہ وہ احتیاط کے طور پر اپنا جائزہ لیں۔ ایسے امیون افراد جو کرونا وائرس میں مبتلا شخص سے ملاقات کر چکے ہوں اور انہیں سانس لینے میں شدید تکلیف، بخار اور کھانسی ہو، اس صورت میں انہیں چاہیے کہ وہ تطمین کلینک میں جا کر اپنا چیک اپ کرائیں تاکہ اگر وہ مذکورہ معمولی علامات سے گزر رہے ہوں تو وہ گھر پر ہی اپنا چیک اپ کریں۔ ساتھ ہی وزارت صحت کے ٹول فری نمبر 937 پر کال کر کے احتیاطی ہدایات حاصل کر سکتے ہیں۔ وزارت صحت نے مزید کہا کہ غیر ویکسین یافتہ افراد اگر کسی کنفرم کیس سے ملیں مگر وہ خود میں کورونا کی ظاہری علامات نہ پائیں تو بھی انہیں چاہیے کہ وہ 5 دن تک ہاؤس آئسولیٹ ہوں اور 5ویں دن وہ تاکید کلینک میں جا کر اپنا کورونا ٹیسٹ کرائیں۔ اگر رزلٹ مثبت آئے تو ہاؤس آئسولیشن اختیار کریں، ساتھ ہی مقررہ ہدایات پر عمل کرتے ہوئے جلد سے جلد اپنی ویکسین کا کورس پورا کر لیں۔ ورک پرمٹ فیس سماحی بنیاد پر جمع کرائی جا سکتی ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے کہا کہ ورک پرمٹ فیس ہے وہ 3 مہینے کی بنیاد پر جمع کرائی جا سکتی ہے۔ قانوناً اس بات کی اجازت ہے۔ یاد رہے کہ فی کارکن 100 ریال ورک پرمٹ فیس کے طور پر ادا کیے جاتے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت افرادی قوت نے کہا کہ مقابل مالی سے مستثنیٰ کیٹیگری میں آنے والے ہر غیر ملکی کارکن کی 100 ریال ورک پرمٹ فیس قسطوں میں جمع کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود اس سے پہلے مقابل مالی قسط وار ادا کرنے کے ضوابط جاری کر چکی ہے۔ وزارت ورک پرمٹ کے اجراء اور تجدید سے منسلک کاموں کی فیس قسط وار ادا کرنے کے قواعد بھی بیان کر چکے ہیں۔ وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے کہ ہر قسط کم سے کم 3 مہینے پر مشتمل ہونا ضروری ہے۔ اس سے کم مدت کے لیے فیس جمع کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس پابندی سے گھریلو کارکنان اور وہ تمام ملازم مستثنیٰ ہوں گے جو اس کیٹیگری میں آتے ہیں۔ ڈی پورٹ ہونے والے ورک ویزے پر دوبارہ سعودی عرب آ سکتے ہیں یا نہیں؟ سعودی عرب کے نئے امیگریشن قوانین کی روشنی میں جو لوگ سعودی عرب سے ڈی پورٹ کیے جاتے ہیں ان پر مستقل بنیادوں پر پابندی عائد ہوتی ہے۔ یہ جواب پاکستان سے پوچھے جانے سوال پر متعلقہ ادارے کی جانب سے دیا گیا۔ ایک شخص کی جانب سے پوچھا گیا کہ انہیں 6 سال پہلے ڈی پورٹ کیا گیا تھا، کیا وہ دوبارہ سعودی عرب جا سکتے ہیں؟ متعلقہ ادارے کی جانب سے مزید وضاحت کی گئی کہ ڈی پورٹ ہونے والے غیر ملکی افراد قانون کے مطابق سعودی عرب میں کسی ورک ویزے پر دوبارہ نہیں آ سکتے۔ ایسے لوگوں پر تاحیات ورک ویزے پر آنے کی پابندی عائد کی جاتی ہے۔ وہ لوگ صرف حج اور عمرہ ویزے پر ہی آ سکتے ہیں۔ اس سے پہلے نئے قانون سے پہلے اس قسم کی پابندی نہیں تھی۔ پہلے مختلف مدت کے لیے لوگوں کو بلیک لسٹ کیا جاتا تھا، اس کے بعد وہ اپنا ٹائم پورا کرنے کے بعد دوبارہ سعودی عرب آ سکتے تھے۔ اب ایسے لوگ جو ڈی پورٹ ہوتے ہیں اب ان پر یہ پابندی تاحیات ہوتی ہے، وہ صرف عمرہ کرنے یا حج کرنے ہی آ سکتے ہیں۔ تبوک میں مقتول کے ورثاء نے قاتل کو معاف کر دیا۔ تبوک میں سعودی شہری نے اپنے بھائی کے بیٹے کے قاتل کو معاف کر دیا۔ قتل کی واردات 3 سال پہلے ہوئی تھی۔ قاتل سزائے موت کا منتظر تھا۔ سبق نیوز کے مطابق تبوک ریجن کی کمشنری البدا میں 3 سال پہلے ایک سعودی نے اپنے قبیلے کے فرد کو باہمی تنازع پر قتل کر دیا تھا۔ قاتل کو پولیس نے گرفتار کر کے پروسیکیوشن کے ادارے کے حوالے کیا جہاں سے عدالت میں کیس گیا۔ عدالت نے قاتل کو سزائے موت کا حکم دیا۔ اسی سلسلے میں قبیلے کے سرکردہ لوگوں نے صلح اور قاتل کو معاف کرانے کے لیے مقتول کے ورثاء سے رابطہ کیا جن کی کوششیں بارآور ثابت ہوئیں۔ مقتول کے شرعی وکیل مسلم سلمان المسعودی نے بتایا کہ خاندان کے افراد نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے قاتل کو معاف کر دیا اور قصاص کے حق سے دستبردار ہو گئے۔ اس سلسلے میں قبیلہ المساعد کے سربراہ محمد سلمان الطرفاوی نے بتایا کہ سعودی عرب کے معاشرے میں معاف کرنے کی روایت عام ہے، یہاں عفو و درگزر سے کام دیا جاتا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان فوری بینک کے لیے 46 روپے 8 پیسے، ایس ٹی سی پے 46 روپے 20 پیسے، تحویل الراجی 46 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 46 روپے 44 پیسے، منی گرام 46 روپے 97 پیسے، ٹیلی منی 45 روپے 91 پیسے۔ انڈیا فوری بینک کے لیے 19 روپے 54 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 57 پیسے، ایس ٹی سی پے 19 روپے 52 پیسے، تحویل الراجی 19 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین 19 روپے 50 پیسے اور منی گرام 19
₹25.49 दे रहा है। बात करें बांग्लादेश की तो फौरी बैंक 22 टका 75 पैसा, इंजाज बैंक 22 टका 35 पैसा, एसटीसी पे 22 टका 72 पैसा, तहवीला रांची 22 टका 41 पैसा, टेली मनी 22 टका 30 पैसा और वेस्टर्न यूनियन 22 टका 72 पैसा, मनीग्राम 22 टका 78 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।